बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जीएम जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम ए टू जी। नाजरीन, अहम खबर है कि बरतानिया ने पाकिस्तानी एयरलाइंस पर तवील अरसे से आयद पाबंदियां ख़त्म कर दी। इस सिलसिले में बरतानवी हाई कमीशन का कहना है कि पाकिस्तानी एयरलाइंस अब बरतानिया के लिए परवाज़ों की दरख्वास्त दे सकती है। बरतानवी हाई कमीशन के मुताबिक एयरलाइंस को परवाज़ों के लिए यूके से AAC से इजाज़त लेना होगी। बरतानवी हाई कमिश्नर जैन मेरिट ने कहा है कि सेफ्टी लिस्ट से अखराज आज़ाद और टेक्निकी अमल के तहत हुआ। मैं पाकिस्तानी एयरलाइंस से सफ़र की मुंतज़िर हूँ। पाकिस्तानी और बरतानवी माहिरीन की मुश्तरका काविशों से आलमी हिफाजती मयार को हासिल किया गया है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के साथ फ़िज़ाई राब्तों में बेहतरी ख़ानदानों के मिलाप में मदद देगी। बरतानवी एयर सेफ्टी कमेटी ने कहा है कि 2021 के बाद से पाकिस्तान ने फ़िज़ाई हिफाजती मयार में नुमायाँ बेहतरी की। वाज़ेह है कि मई 2020 में कराची में PIA के तैयारे को पेश होने वाले हादसे के बाद उस वक्त के वज़ीर हवाबाजी ग़ुलाम सरवर ख़ान ने पार्लियामेंट में बताया था कि हमारे मुल्क के 1/3 कमर्शियल प्लॉट्स के पास बोगस डिग्रियां हैं, जिसके बाद जून 2020 में बरतानिया और यूरोप के लिए पाकिस्तानी परवाज़ों पर पाबंदी आयद कर दी गई थी। हुकूमत की मुसलसल कोशिशों के बाद गुज़िश्ता बरस नवंबर में यूरोपीय यूनियन ने पाकिस्तानी एयरलाइन यानी PIA की यूरोप के लिए परवाज़ों पर से पाबंदी उठा ली थी। ताहम अब बरतानिया ने भी पाकिस्तानी एयरलाइंस पर आयद पाबंदी हटा ली है। जी नाज़रीन, दूसरी जानिब वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि साबिक वज़ीर हवाबाजी के जराइम में बानी PTI बराबर के शरीक थे। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए ख्वाजा आसिफ ने कहा कि साबिक वज़ीर हवाबाजी के इक़दामात से पाकिस्तानी एयरलाइंस पर पाबंदियाँ लगी थीं। ग़ुलाम सरवर ख़ान ने अपने इदारे के ख़िलाफ़ जो जुर्म किया वो कौमी जुर्म था। बानी PTI और ग़ुलाम सरवर ने कौमी एयरलाइन को कब्रिस्तान बना दिया। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि पाकिस्तान का नाम एयर सेफ्टी लिस्ट से निकाला जाना अहम संगे मील है। आज शहबाज शरीफ की क़यादत में पाकिस्तान ने संगे मील उबूर किया है। वज़ीर दिफा ने कहा कि कौमी एयरलाइन पर पाबंदी लगने से कौमी वक़ार मजरू हुआ था। अच्छी खबर है, खुश असलूबी के साथ पाकिस्तानी एयरलाइन से पाबंदी हट गई। कौमी एयरलाइन के अलावा एक निजी एयरलाइन को भी बरतानिया ने इजाज़त दे दी। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि हमारी कोशिश है कि न्यूयॉर्क की परवाज़ें भी बहाल हों। कौमी एयरलाइन पर पाबंदी क्यों लगी, इसका तयन हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। पाकिस्तान बैरून मुल्क अपनी परवाज़ों के लिए ऑपरेटिंग लाइसेंस के लिए अप्लाई करेगा। उन्होंने कहा कि बरतानिया, यूरोप समेत तमाम रेगुलेटर्स का शुक्रगुजार हूँ। कौमी एयरलाइन के ऑपरेटर सिविल एविएशन को आलमी सतह पर पजीराई मिली है। साद रफ़ीक को भी मुबारकबाद, जिन्होंने 3 साल में इस मामले को फॉलो किया। जी नाज़रीन, दूसरी जानिब खबर है कि रवां साल कौमी एयरलाइन के दौरान परवाज़ तैयारों से टकराने के कितने वाक़यात पेश आए हैं, आदाद व शुमार सामने आ चुके हैं। रिपोर्ट के मुताबिक रवां साल अब तक कौमी एयरलाइन के तैयारों से परिंदों के टकराने के 38 वाक़यात हुए, जिनमें से 9 वाक़यात लाहौर एयरपोर्ट पर हुए। मुल्तान एयरपोर्ट पर कौमी एयरलाइन की 7 परवाज़ों से परिंदे टकराने के वाक़यात हुए, जबकि कराची एयरपोर्ट पर कौमी एयरलाइन के तैयारों से परिंदे टकराने के 5 वाक़यात रोनुमा हुए। रिपोर्ट के मुताबिक इस्लामाबाद और पेशावर एयरपोर्ट पर परिंदों के तैयारों से टकराने के 4 वाक़यात रोनुमा हुए। सियालकोट एयरपोर्ट पर कौमी एयरलाइन के तैयारों से परिंदे टकराने के 3 वाक़यात हुए। कोयटा एयरपोर्ट पर कौमी एयरलाइन के तैयारों से सिर्फ एक बार परिंदा टकराने का वाक़या पेश आया, जबकि जिद्दा, दमाम, कोलालमपुर और शारजा एयरपोर्ट्स पर भी कौमी एयरलाइन के तैयारों से परिंदे टकराने का एक वाक़या रोनुमा हुआ। जी नाज़रीन, इधर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि हर वजारत का हर 2 माह बाद जायज़ा लेकर इनकी परफॉर्मेंस जांचेंगे। वफाकी काबीना के इजलास से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि किसी भी वजारत की कारकर्दगी ख़राब हुई
تو تعدیبی کارروائی کی جائے گی۔ شہباز شریف کا کہنا ہے کہ NDMA ایک جاندار ادارہ بن چکا ہے۔ حالیہ بارشوں سے متعلق NDMA کے حکام سے میٹنگ کی۔ وفاقی وزیر داخلہ، صوبائی وزراء، آزاد کشمیر میں حکومتوں نے بہترین انتظامات کیے۔ انہوں نے کہا کہ بارشوں سے کئی قیمتی جانوں کا نقصان ہوا۔ سوات میں بھی ایک دل خراش اور افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ سانحہ سوات سے ہمیں سبق سیکھنا چاہیے۔ آئندہ ایسے سانحے سے بچنے کے لیے مؤثر اقدامات اور تیاری ضروری ہے۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ حالیہ بارشوں کا سلسلہ ختم ہونے پر چاروں صوبوں کے ساتھ میٹنگ بلائی جائے گی۔ اسٹاک ایکسچینج کے حوالے سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اسٹاک ایکسچینج کا انڈیکس بلند ترین سطح پر پہنچا ہے۔ اسٹاک ایکسچینج میں تیزی سرمایہ کاروں کے اعتماد کا مظہر ہے۔ جی ناظرین، دوسری طرف پاکستان میں ایرانی سفیر کے حوالے سے خبر ہے کہ امریکی تحقیقاتی ادارے فیڈرل بیورو آف انویسٹیگیشن یعنی FBI نے پاکستان میں تعینات ایرانی سفیر رضا امیری مقدم کو انتہائی مطلوب افراد کی فہرست میں ڈال دیا۔ امریکہ نے ایرانی سفیر رضا امیری مقدم پر امریکی ریٹائرڈ خصوصی ایجنٹ کے اغوا میں ملوث ہونے کا الزام لگایا گیا ہے۔ FBI کے مطابق مزید 2 ایرانی اہلکاروں پر بھی امریکی ریٹائرڈ خصوصی ایجنٹ کے اغوا میں ملوث ہونے کا الزام عائد کیا گیا ہے۔ امریکی ریٹائرڈ خصوصی ایجنٹ باب لیونسن کو 2007 میں ایران کے جزیرہ کیش سے اغوا کیا گیا تھا۔ FBI نے کہا ہے کہ لیونس کے اغوا میں ملوث کسی بھی شخص سے حساب لینے کے لیے کوششیں جاری رکھیں گے۔ دوسری جانب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ایران سے بات کرنے کی کوئی جلدی نہیں۔ ایران کی جوہری تنصیبات کو مکمل طور پر تباہ کر دیا ہے۔ واشنگٹن میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ چھوٹے ملکوں کو ٹیرف لیٹر جلد جاری کریں گے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ یوکرین کو اسلحہ بھیج دیا گیا ہے۔ نیٹو ہر چیز کے لیے ہمیں واپس ادائیگی کرے گا۔ امریکی صدر نے کہا کہ روس یوکرین جنگ بائیڈن کے دور میں شروع ہوئی۔ بائیڈن کی کمزور پالیسی کے باعث جنگیں شروع ہوئیں۔ روسی صدر پوٹن امن کی خواہش کے دعوے پر پورا نہیں اترے۔ انہوں نے ایک بار پھر کہا کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ میں نے رکوائی۔ اس سے پہلے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ اگر روس اور یوکرین کے درمیان 50 دن کے اندر امن معاہدہ نہیں ہوا تو امریکہ روس کے باقی ماندہ تجارتی شراکت داروں پر 100% ثانوی محصولات عائد کرے گا۔ یعنی جو ملک روس سے تجارت کرے گا، اگر وہ اپنی مصنوعات امریکہ کو بیچنا چاہے گا تو اسے 100% درآمدی ٹیکس ادا کرنا پڑے گا۔ دریں اثنا امریکہ، برطانیہ، فرانس اور جرمنی نے ایران سے نیوکلیئر ڈیل کے لیے اگست کے اختتام کی ڈیڈ لائن مقرر کرنے پر اتفاق کر لیا ہے۔ خبر رساں اداروں کے مطابق امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے برطانیہ، فرانس اور جرمن ہم منصبوں کو ٹیلی فون کیا اور اس بات پر اتفاق کیا کہ ایران کے نیوکلیئر پروگرام پر حتمی سمجھوتے کے لیے اگست کے اختتام تک کی مہلت رکھی جائے۔ خبر رساں اداروں کے مطابق ڈیل نہ ہونے کی صورت میں یہ ممالک ایران پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی وہ تمام پابندیاں پھر سے عائد کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں جو سن 2015 میں ایران نیوکلیئر ڈیل کے موقع پر اٹھا لی گئی تھیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان GM جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔